अस्सलाम वालेकुम। आज हम इस वीडियो में सेकंड ईयर का लेसन है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, उसको डिस्कस करेंगे। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग दुनिया में इसलिए मशहूर हैं और इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला है अपनी एक इन्वेंशन डिस्कवरी की वजह से। वो है, इन्होंने पेंसिलिन को बनाया था। तो ये किस तरह इन्होंने बनाया और ये जो पूरा लेसन है ये इनकी लाइफ पर मबनी है। ये किन किन जहाँ कहाँ पे स्टडी की, कहाँ पर इन्होंने प्रैक्टिस की और ये हादसातन तरीके से ही इन्होंने पेंसिलिन को डिस्कवर किया था। ये सब कुछ हम इस लेसन में आज पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हमें ये बात पता चलती है कि पुराने ज़माने में लोग ये बात माना करते थे कि इंसान को जब भी बीमारियां लगती हैं तो वो किसी शैतानी ताकत की वजह से लगती हैं या किसी चीज़ के बुरे असर की वजह से लगती हैं। तो अक्सर बहुत सारे ज़मानों तक, बहुत सालों तक लोग इसी बात को मानते रहे। लेकिन बाद में लुइस पास्चर आए, उन्होंने ये बताया कि ये बीमारियां इंसान को लगती हैं छोटे छोटे जरासीमों की वजह से। ये इतने छोटे होते हैं कि हम इनको अपनी आँख से देख भी नहीं सकते, क्योंकि जरासीम ज़िंदा होते हैं तो हम इनको मार भी सकते हैं। तो पहले जो एक केमिकल इस्तेमाल होता था जरासीमों को मारने के लिए, वो होता था कार्बोलिक एसिड। अब कार्बोलिक एसिड जब इस्तेमाल होता था जरासीमों को मारने के लिए तो ये इंसान को फ़ायदा देने की बजाय ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहा था। मिसाल के तौर पे अगर किसी को ज़ख़म हो जाता, वहाँ पर कार्बोलिक एसिड लगाया जाता तो कार्बोलिक एसिड ज़ख़म को थोड़ा बहुत ठीक तो कर देता था, जरासीमों को मार देता था, लेकिन उसका ज़्यादा इस्तेमाल इंसान की क़ुव्वत मुदाफ़िया, जिसे इम्यून सिस्टम हम कहते हैं, उसको वो डिस्ट्रॉय कर रहा था। बाद में कार्बोलिक एसिड का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हुआ और अगर हद से ज़्यादा डोज़ या हद से ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जाता तो पेशेंट की मौत भी वाक़ई हो सकती थी। फिर मिचनिकॉफ नाम का एक साइंटिस्ट आया, उसने बताया इंसान के अंदर एक नेचुरल डिफेंस सिस्टम मौजूद है जिसको हम वाइट ब्लड सेल्स कहते हैं। ये वाइट ब्लड सेल इंसान के अंदर कुदरती तौर पर अल्लाह ताला ने ही रखे हैं। जब कोई जरासीम हमारे जिस्म के अंदर दाखिल होता है तो यही वाइट ब्लड सेल उसके ऊपर हमला कर देते हैं और जरासीम और वाइट ब्लड सेल के दरमियान एक लड़ाई चलती है हमारे अंदर। और अगर ये वाइट ब्लड सेल जीत जाएं तो हम सेहतमंद रहते हैं, अगर ये वाइट ब्लड सेल हार जाएं तो फिर हम बीमारी का शिकार हो जाते हैं। तो ये बात सामने आई कि ये जो कार्बोलिक एसिड है ये असल में अंदर जाकर इन्हीं वाइट ब्लड सेल्स को ख़त्म कर रहा था। तो नेचुरल जो इम्यून सिस्टम है, एक इम्यून सिस्टम हमारे अंदर मौजूद है, ये कार्बोलिक एसिड उसको ख़त्म तबाह कर रहा था। अब फ्लेमिंग की पैदाइश के बारे में हमें पता चलता है कि ये एक ऐसी फैमिली में पैदा हुए जो कि खेती बाड़ी के साथ जिनका ताल्लुक़ था। बाद में ये फैमिली जो थी वो मेडिकल फैमिली कहलाई, क्योंकि इसके भाई भी डॉक्टर्स बन गए और एक भाई इनका ऑप्टिक्स में था, यानी आँखों, चश्मे, फ्रेम और ये चश्मा और ये सारा कारोबार किया करता था। और इसकी बहनों की शादी भी डॉक्टर्स के साथ हुई। तो ये पूरी फैमिली ही एक मेडिकल फैमिली कहलाने लगी। अब एक नया तरीका भी दुनिया में सामने आया और वो था एसेप्टिक मेथड का। इसका ये मतलब था कि जो हवा है और जो आलात थे, जब भी ऑपरेशन किया जाता, क्योंकि आलात के ऊपर जरासीम लगे होते और जब वही आलात ऑपरेशन के टाइम इस्तेमाल होते तो आलात से जिस्म के अंदर जरासीम जा रहे थे जिससे ज़ख़म ख़राब हो जाता था। तो अब तरीका क्या ये सामने आया एसेप्टिक मेथड का कि उन सारे आलात को आग के ऊपर गर्म कर लिया जाता था। यानी अगर कोई ऑपरेशन हो रहा होता तो आग के ज़रिए सारे आलात को गर्म कर लिया जाता ताकि जब वही कैंची या कोई नाइफ़ ज़ख़म को टच हो तो वहाँ से जरासीम अंदर ना जाएं। ये मेथड आम दिनों में तो काफ़ी कामयाब था, लेकिन जंग के ज़माने में ये नाकाम साबित हो गया, क्योंकि जंग में जब किसी भी सिपाही को लाया जाता हॉस्पिटल में तो उसका ज़ख़म पहले ही ख़राब हो चुका होता था। ज़ाहिर है जंग के मैदान में एक सिपाही ज़ख्मी हुआ है, उसको जब हॉस्पिटल लाया जाता तो रास्ते में ही उसका ज़ख़म ख़राब हो चुका होता था।
اب ہمیں یہ بات پتہ چلتی ہے کہ پہلا نیچرل اینٹی سیپٹک کون سا الیگزینڈر فلیمنگ نے بنایا۔ ایک دفعہ الیگزینڈر فلیمنگ کو زکام لگا ہوا تھا، تو اس نے اپنے ناک کے اندر جو فلوئڈ جو اس کا باہر آیا اس کو ذرا اس نے آبزرو کیا، تو اس نے ایک ایسا سبسٹنس پایا اس کے اندر جو کہ جراثیموں کو مار رہا تھا، اور اس کا انسان کے اوپر یعنی نیچرل ڈیفنس سسٹم وائٹ بلڈ سیل کے اوپر بھی کوئی ہارمفل ایفیکٹ نہیں تھا۔ اس نیچرل فرسٹ اینٹی سیپٹک کو اس نے نام دیا لائزوزائم کا، اور اس سے تھوڑی بہت شہرت بھی ملی الیگزینڈر فلیمنگ کو۔ لیکن ایک حادثاتاً طریقے سے ڈسکوری کس طرح سے ہوئی پینسلین کی، یہ حادثہ اس طرح سے ہوا کہ الیگزینڈر فلیمنگ اپنی لیبارٹری میں کام کر رہا تھا، تو کہیں اس کی لیبارٹری کی کھڑکی کھلی ہوئی تھی، تو کہیں دور سے روٹی کے اوپر آپ نے اکثر دیکھا ہو ایک پھپھوندی سی بن جاتی ہے، فنگس سی، وہ وہاں سے اڑتی ہوئی آئی، اور بہت ہی اگر آپ روٹی کو رکھ دیں نا، گیلی روٹی کو باہر، تو آپ یہ دیکھیں گے اس کے اوپر ایک سب سی پھپھوندی بن جاتی ہے۔ یہی پھپھوندی اڑتی ہوئی آئی، الیگزینڈر فلیمنگ کی لیبارٹری کی کھڑکی کھولی ہوئی تھی، کھڑکی سے ہوتی ہوئی جراثیم کے اوپر آ کے وہ سیٹل ہو گئی۔ الیگزینڈر فلیمنگ نے سارے کام چھوڑ دیے، آبزرو کیا، اس نے دیکھا کہ وہ جو فنگس ہے وہ سارے جراثیموں کو مار رہی ہے۔ پھر اس نے کیا کیا، اس کو دوسرے جراثیموں کے اوپر اس نے آزمایا، اس کے اوپر بھی اثر بہت اچھا تھا، اور سب سے اچھی بات یہ تھی کہ اس کا نیگیٹو ایفیکٹ نہیں تھا، کوئی منفی ایفیکٹ اس کا نہیں تھا، اور یہیں سے پینسلین ڈسکور ہوئی۔ لیکن اب مسئلہ یہ تھا، پینسلین کو ٹھوس حالت میں نہیں بنا پا رہا تھا الیگزینڈر فلیمنگ، یعنی اس کو کانسنٹریٹ حالت میں، ٹھوس حالت میں، جس طرح آپ نے دکانوں پر پھٹکڑی پڑی ہوئی دیکھی ہوگی، یہ اصل میں ایک کانسنٹریٹڈ فارم ہوتی ہے پینسلین کی۔ اب اس کانسنٹریٹڈ فارم کو بنانے کے لیے اسپیشل ایک آکسفورڈ کی ٹیم آئی، اور آکسفورڈ کی ٹیم نے مل کر بڑی کاوشوں کے ساتھ اس کو کانسنٹریٹ فارم میں لایا، پینسلین کو۔ بعد میں یہ ورلڈ وار 2 میں گئی، اور بہت سارے سپاہیوں کی اس نے جان بچائی۔ اب پوری دنیا میں پینسلین ایک حیران کن میڈیسن کے طور پہ تو سامنے آئی، لیکن کسی کو یہ نہیں پتہ تھا کہ اس کو آخر ڈھونڈا کس نے ہے، بنایا کس نے ہے۔ تو الیگزینڈر فلیمنگ کے اپنے ٹیچر سر الیمنوتھ رائٹ نے ٹائم اخبار کو خط لکھا اور اس کو بتایا کہ الیگزینڈر فلیمنگ ہی وہ بندہ ہے جس نے اس کو ڈسکور کیا، اور اس طرح ساری دنیا کو پتہ چلا، اور دنیا نے انعامات کی نچھاور کرنا شروع کر دی الیگزینڈر فلیمنگ کے اوپر۔ لیکن الیگزینڈر فلیمنگ یہی کہا کرتے تھے کہ میں نے کچھ نہیں کیا، بس قدرت اس کو بنا رہی تھی، اور میں نے اس کو بس تلاش کیا ہے، ڈھونڈا ہے۔ بعد میں ان کو نائٹ ہوڈ کا ٹائٹل بھی ملا، یعنی ان کے نام سے پہلے سر لگنا شروع ہو گیا، نوبیل پرائز بھی ملا، اور بعد میں ان کی جو ڈیتھ تھی وہ ہوئی 1955 میں۔ تو یہ سارا لیسن جو ہے یہ ایک ہیرو کے پورشن میں انکلوڈ ہے، اور الیگزینڈر فلیمنگ کو پینسلین کی ڈسکوری کی وجہ سے آج بھی دنیا میں یاد کیا جاتا ہے۔ اور یہیں پر یہی مین پوائنٹس تھے اس لیسن کے، اور یہیں پر یہ لیسن جو ہے پھر ختم ہو جاتا ہے۔